Welcome to the Pigeon Secrets Official in glorious high definition. Get ready to soar with the #1 international pigeon fancier HD channel. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिजन सीक्रेट्स ऑफिशियल की जानिब से तमाम मेरे कबूतर परवर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, सबसे पहले मेरा असल काम अल्लाह और अल्लाह के नबी के दीन की खिदमत है, पंजतन पाक की नौकरी है, मौला हुसैन पाक की नौकरी है। और इस सिलसिले में कुछ मेरी मसरूफियात थी और जो मेरी पूरी टीम है वो भी मेरे साथ काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ थी, इस वजह से रिकॉर्डिंग्स वगैरह नहीं हो सकी। अब चौंका मुझे थोड़ा सा वक्त मिला है तो मैंने कहा आपके लिए कुछ रिकॉर्डिंग मैं करवा दूं। चौंका कबूतर परवरी मेरा पैशन है, मेरा शौक़ है, तो उस लिहाज से जो कुछ मैं जानता हूं मैं सदका पंजतन पाक सदका मौला हुसैन के आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं और करता रहूँगा इंशाअल्लाह। अब मैंने चंद वीडियो रिकॉर्ड करवा दी हैं, मेरे मीडिया मैनेजर साहब इंशाअल्लाह वक्त से अपलोड करते रहेंगे। अच्छा मेरे दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ मैं और आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। कुछ दोस्त जो मेरा कंटेंट है, जो मेरी मीडिया टीम इतनी तगदो करती है, इतनी कोशिश, इतनी एफर्ट के बाद आप तक पहुंचाते हैं, वो इसको कॉपी करके अर्निंग पर्पसेस के लिए यूज़ कर रहे हैं, जो कि बहुत ही नामुनासिब और बड़ी गलत सी बात है। और ये नहीं कि टोटली मेरी वीडियो लगा रहे हैं, वो जो कुछ मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ उसे रिट्रीव करके अपने अल्फाज में बयान कर रहे हैं। देखें, मैं पहले भी कह चुका हूँ, अगर आप अर्निंग पर्पसेस के लिए इसको यूज़ ना करें, सिर्फ फी सबलिल्लाह सदका पंजतन पाक सदका मौला हुसैन का आप इस्तेमाल करें, हम आपको बिल्कुल कुछ भी नहीं कहेंगे। जो मर्जी यूज़ करें, ये चैनल मैंने बनाई अल्लाह और अल्लाह के नबी का सदका सदका पंजतन पाक सदका मौला हुसैन पाक है, इंशाअल्लाह आप करें। लेकिन खुदा रहा इस चीज़ का ख्याल रखें कि ये अर्निंग पर्पस के लिए आप यूज़ मत करें, नहीं तो फिर दूसरा काम भी हमारे पास मौजूद है, मुकम्मल मेरी टीम है और वो माशाल्लाह इससे बड़ा अच्छा काम करना जानती है। अच्छा, वापस अपने टॉपिक की तरफ आएंगे। चौंका चैत्र बैसाख के मुकाबले आ रहे हैं, बेबी पिजन्स कंपटीशंस हैं। मेरे दोस्तों, इसके अंदर जो सबसे मेन चीज़ जो मैं समझा हूँ, बाकी तो कबूतरबाज 19-20 कर लेते हैं, और ये बात जहन में बिल्कुल आप लोग क्रिस्टल क्लियर कर लें, अच्छा कबूतर परवर वो नहीं होता जो तंदुरुस्त कबूतर को उड़ा ले। जो एक कबूतर मुकम्मल तौर पे यानी इंटरनली और फिजिकली बिल्कुल सुपर फिट है, उसको तो आप हल्का सा गर्म कर देंगे तो वो शाम कर जाएगा। असल फनकारी इस चीज़ के अंदर है कि अगर आपके हाथ में ख़राब कबूतर लग जाता है, जो उसके अंदर ख़राबी, आप उसको डायग्नोज करें, उसको आप ट्रीट करें और उसको फिर उस मयार पर लेकर आएँ कि वो कबूतर आपके मयार के मुताबिक रिजल्ट्स दे। इसको फनकारी कहते हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में मेरी बड़ी दुआ है कि अल्लाह पाक जिनको असातिज़ा करम अच्छे दिए हैं उनको उनसे सीखने की तौफीक दे, और जिनको लोगों को अच्छे असातिज़ा कराम नहीं मिले उनको अल्लाह पाक अच्छे असातिज़ा कराम अता फरमाए। अच्छा, इन मुकाबलों के अंदर जो मेन चीज़ आती है मेरे दोस्तों, वो आती है कबूतर की सोजन। अच्छा, अब सोजन क्यों होती है, इसकी वजूहात क्या है और इसकी रेमेडीज़, और ऐसी इसकी ट्रीटमेंट जो बहुत ही सस्ती हो और तीर बहदफ और फ़ौरन काम करे। मैं आज उसके मुतालिक आपसे चंद गुजारिशात आपके सामने पेश करूँगा। इंशाअल्लाह आपको इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, बशर्ते कि जो मैं बातें आप तक पहुँचाऊँ वर्ड टू वर्ड आप उन पे अमल करें, इंशाअल्लाह खैर होगी। अच्छा, अब सबसे पहले आ जाते हैं कि कबूतरों को सोजन होती क्यों है। एक बात ये क्लियर कर लें कि ये परिंदा है और ये मालिक के हाथ पे होता है। कबूतर कभी भी खुद ख़राब नहीं होता। ये जो छत मालिक होता है या जो महावत है, वो उसको जैसे ट्रीट करेगा कबूतर उस तरह का हो जाता है। आपकी गलती की वजह से कबूतर ने ख़राब होना है, क्योंकि कबूतर की अपनी तो वे लैंग्वेज है ही नहीं, वो तो मालिक के हाथ पे है। उसको दाना आप दे रहे हैं, पानी आप दे रहे हैं, खुराक आप दे रहे हैं, और कबूतर खुद ब खुद ख़राब नहीं होता। बहुत से दोस्त मुझे रब्ता करते कहते हैं, शाह साहब मुझे तो पता नहीं कैसे कबूतर ख़राब हो गया। ओ भाई कैसे पता नहीं? ओ भाई उड़ा तुम रहे हो, खुराक तुम दे रहे हो और तुम्हें ही पता नहीं, तो ये बात अनएक्सेप्टेबल है। अच्छा, अब बात आ जाती है कि कबूतर को सोजन क्यों होती है। अच्छा, मैं कबूतर परवरी की वर्डिंग्स और वो लैंग्वेज में आपके साथ यूज़ करूंगा कि जो टिपिकल किस्म की लैंग्वेज है जो इस्तेमाल होती है। अच्छा,
اس کے اندر ایک ہوتا ہے کبوتر کے سینے پر پانی چڑھ جانا، کبوتر کو سوجن ہو جانا. اور یہ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ کبوتر کے سینے پر پانی چڑھ جانا یا سوجن ہو جانا، ٹھیک ہے، یہ کیوں ہوتی ہے؟ اب ہم ذرا اس طرف آتے ہیں نا، اس کو لیا بڑا نارمل جاتا. اور کبھی آپ دیکھیں گے نا ایسے کبوتر کے، آپ سینے کے پر ہٹا کے دیکھیں گے جیسے جلنے کے بعد آپ کے ہاتھ پہ چھالے بن جاتے ہیں، اس طرح اس کی ہڈی کے ساتھ جگہ پھول جاتی ہے. اور ایسا کبوتر پھر پرفارمنس سے فارغ ہو جاتا ہے اگر آپ نے اس کی فوراً کی ٹریٹمنٹ نہ کی. اچھا، اب یہ کیوں ہوتی ہے؟ چونکہ میں آپ کو پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ یہ کبوتر پرور کی اپنے ہاتھ کی غلطی ہوتی ہے. پہلی بات، کبوتر پرور کچے کبوتر کو پانی اٹھوانا شروع کر دے. اب کچا کبوتر کیا ہوتا ہے جی، کہ ابھی آپ نے اس کی ابتدائی پھرتے دینی شروع کی ہیں، اس کا ابھی جسم کا پانی خشک نہیں ہوا اور اس کے کس نہیں بنے، اس نے سفید چربی مارنی شروع نہیں کی، آپ نے اس کو پانی اٹھوانا شروع کر دیا، اس کے سینے کے اوپر پانی چڑھ جائے گا. ہاں، یہاں پہ فنکاریاں بھی بہت ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جب آپ کچے کبوتر کو بھی پانی پہلی مرتبہ اٹھوائیں گے تو وہ چیز استعمال کریں گے تو اس کو سوجن نہیں چڑھے گی. لیکن میرے بھائیوں، وہ بڑے اساتذہ کرام کرتے ہیں، لیکن میں جو بڑے نیولی ان ہوئے ہیں جو اس شوق کے اندر، میں ان کے لیے، طالب علموں کے لیے یہ بتا رہا ہوں. تو آپ کوشش کریں کہ کچے کبوتر کو کبھی پانی دے کر مت اڑائیں، ایک بات. دوسری بات، آپ نے کبوتر کو اڑایا، اڑانے کے بعد آپ نے صبح اس کو چیک نہیں کیا، اس کے پورٹ میں پانی بھی تھا اور دانہ بھی تھا، کبوتر اڑ گیا، زور مار کے آیا تو اس کو سوجن چڑھی ہوئی ہوگی. اور تیسری بات، اب یہ بات بہت کم دوستوں کو پتہ ہے. ہاں، اساتذہ کرام تو جانتے ہیں، ماشاءاللہ بڑے بڑے اعلیٰ اساتذہ کرام ہیں، میں ملتا جلتا رہتا ہوں، بڑی بڑی نالج والے بندے ہیں، یقین کریں طبیعت خوش ہو جاتی ہے ان کی باتیں سن کے. یہ بات جو میں آپ سے کرنے لگوں بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ کبوتر جب اڑ کر آتا ہے تو اب اس کو ایک ٹائم چاہیے، اس کو 15 سے 20 منٹ چاہیے اپنے آپ کو سٹیبل کرنے میں، اس کے امیون سسٹم کو ایکٹیویٹ ہونے میں. اب کئی دوست ایسے ہوتے ہیں جلد بازی کے اندر اس کو جلدی پانی دے بیٹھتے ہیں، اور اس سے بھی یہ جو جلدی پانی دیا، اس سے بھی اس کے جسم پہ پانی چڑھ جائے گا، ان کو سوجن ہو جائے گی. یہ باتیں تو وہ ہو گئیں کہ جو کبوتر کو سوجن کیوں ہوتی ہے، یہ وہ بیسک 3 ریزنز ہیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کر دی. اب ہم آ جاتے ہیں اس کی ٹریٹمنٹ پہ. میرے دوستو، اس چیز کو بالکل ہلکا مت لیں. کیوں کہ آج کل حالات ایسے ہیں کہ دن میں گرمی ہے تو رات کو ٹھنڈک ہے، نمی بہت زیادہ ہے، ہوا کے اندر ٹھنڈک بہت زیادہ ہے، آسمان کے اوپر کبوتر اڑتا ہے تو بہت زیادہ ٹھنڈک ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس کو سوجن کے بہت زیادہ خطرے ہوتے ہیں. کبوتر نے غذا اچھی کھائی ہوتی ہے، اس کے اندر باڈی ٹمپریچر اچھا ہوتا ہے اور اس کے خون میں گرمی حدت زیادہ ہوتی ہے، تو یہ ایک نارمل سی بات ہے. اگر سوجن ہو جائے تو پریشان مت ہو. اب جو میں آپ کو ٹوٹکا بتانے لگا ہوں، اپنا آزمودہ اور بہت ہی اچھا ٹوٹکا آپ کے گوش گزار کرنے لگا ہوں. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے لینی ہے 1 چائے والا چمچ سونڈ، 1 ٹی سپون سونڈ پاؤڈر چاہیے آپ کو. جو خشک ادرک ہوتی ہے اس کو سونڈ کہتے ہیں عام زبان میں، آپ کسی پنساری سے لے لیں گے. کھجور کے دانے جتنا آپ کو گڑ چاہیے، اور 1 گولی آپ کو چاہیے نووی ڈیٹ 500 mg. یہ آپ کو چاہیے. اس کا سالٹ ہے سیپروفلوکساسین HCl. اس کا سالٹ ہے سیپروفلوکساسین HCl. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے وہ سونڈ کا 1 ٹی سپون سونڈ کا پاؤڈر لیا، آپ نے اس کو کھجور کے دانے جتنے گڑ کو لیا، آپ نے اس کے اندر رگڑا اور وہ 1 گولی ڈال دی. اب جب آپ نے اس کو اچھے طریقے سے رگڑائی کی، آپ نے کھرل میں ڈال کے یہ بالکل یکجان ہو جائے تو آپ اس کے اندر تھوڑا سا شہد ڈال لیں صرف گولی بنانے کے لیے، اور اس سارے امیزے کی آپ 8 گولیاں بنا لیں. کبوتر کو آپ کو پتہ چل گیا، آپ نے دیکھا. اور میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ کوشش کیا کریں جب آپ کا کبوتر اڑ کے آئے تو اس کو ابتدائی اس کی سنبھال کے بعد آپ اس کو فوری طور پہ چیک کریں کہ یار اس کے اندر کوئی فرق تو نہیں لگ گیا. یا رات کو جب آپ اس کو کبوتر کو بند کرتے ہیں، رات کو 9-10 بجے آخری مرتبہ آپ ضرور پروازی کبوتر کو چیک کریں، آخری نظر ضرور ماریں، پکڑ کے بیٹھیں. آپ کو سامنے جب آپ گھسیں گے تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا. جو چھت مالے کو تو اس کو اپنے پرندوں کو پتہ ہوگا یہ کیسے بیٹھتا ہے کیسے نہیں. آپ اسے فوری طور پہ پکڑیں. آپ اس کو 1 گولی یہ دے کر اوپر سے 10 cc نیم گرم سادہ پانی دے کے بند کر دیں. اور اگر کبوتر اڑ کر آیا ہے اور اسی وقت آپ کو پتہ چل گیا. اور ایک میں بات اور بتا دوں، عام طور پہ یہ میں آپ کو اپنا تجربہ بتا رہا ہوں، یہ میرا ذاتی پریکٹیکل ہے، باقی کوئی کیا کرتا ہے کوئی کیا نہیں کرتا مجھے نہیں پتا. مجھ پہ لازم ہے کہ حق بات کا پرچار کروں، مجھ پہ لازم ہے کہ حق بات کا پرچار کروں. میرے شجرے میں حسین ابن علی آتا ہے. عام طور پہ جب واپسی پہ کبوتر آتا ہے اس کو گھڑے کا ٹھنڈا پانی یا ٹوٹی کا پانی دیا جاتا ہے تو اس سے بھی کبوتر کو سوجن ہو جاتی ہے. کوشش کریں کہ واپسی پہ نیم گرم پانی سے سنبھالیں. اس کے بعد کبوتر کو خوراک بالکل مت دیں. یہ والی 1 گولی دے کے اوپر سے
5 से 10 सीसी नीम गर्म सादा पानी दें और उसको किसी तीतर वाले पिंजरे में डाल के बिल्कुल उसको ऊपर से मोटा कंबल लपेट दें। 1 घंटे तक पड़ा लें, उसके बाद निकालेंगे तो मुझे अल्लाह पाक की बारगाह से बड़ी उम्मीद है आपका कबूतर ठीक हो चुका होगा। नहीं तो 1 गोली उस वक्त दें, 1 गोली रात को दें, इंशाल्लाह 2 गोलियां दें। नहीं तो अगर फिर भी कोई कसर रह गई तो 1 गोली उसे अगली सुबह दे दें, इंशाल्लाह आपका कबूतर बिल्कुल ठीक हो चुका होगा। और ये नुस्खा आप परवाज के दौरान भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपका कबूतर अच्छी ही परवाज करेगा, रुकेगा नहीं। और अगर आप उसके बाद यानी कि चौंका उड़ के आए, संभाल के दौरान ही आपने ये चीज़ इस्तेमाल की तो इसका कोई नुकसान नहीं, इसका सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। बाकी अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मेरे दोस्तों, ये वो बातें थी जो मैंने आपके गोश्त गुजार करनी थी। क्यों कि कबूतर परवरी सीखने से आती है, पूरी यूट्यूब आपको नुस्खों से भरी हुई मिल जाएगी। अब यहाँ पे मुझे एक बड़ी प्यारी इंग्लिश की सेइंग याद आ रही है कि नॉलेज विदाउट प्रैक्टिकल इज लाइक अ फुलिश बर्ड विद स्ट्रॉन्ग विंग्स। अच्छा, अब अगर आपके पास नॉलेज तो है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है तो ये उस बेवकूफ़ परिंदे की मानंद है कि जिसके परों में ताकत तो है लेकिन उसको कोई पता नहीं है कि मैंने करना क्या, उसकी अकल मौत उसको नहीं है। ठीक है मेरे दोस्तों, इसलिए नुस्खाबाजी की तरफ ज्यादा ना दौड़ें। दोस्तों, मसला नुस्खों का नहीं है, मसला कबूतर परवरी सीखने का है। नुस्खे ले लेंगे तो क्या करेंगे, पता नहीं क्या हमारी इस कौम को हो गया। यकीन करें कि ये जो नए शौकीन है नुस्खों के पीछे भागते हैं, मेरे दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें ना, मुझसे कबूतर परवरी के बारे में पूछें, तो मैं अगर 100% में से कैटेगराइज करूंगा ना कि कबूतर परवरी के अंदर नुस्खे का कितना अमल दखल है, तो मैं आपको ये कहूंगा कि 50% कबूतर की खुराक, 40% कबूतर की संभाल और 10% सिर्फ नुस्खे का काम होता है। अब आप ये अंदाजा लगा लें, आप इसको जरा कैटेगराइज कर लें। 50% तो जो आप कबूतर को खुराक दे रहे हैं वो अमल दखल होता है उसका, 40% आपकी संभाल का अमल दखल होता है। और संभाल ज्यादा जरूरी है एज कंपेयर टू नुस्खे के। और यकीन माने, मेरे इस यूट्यूब के ऊपर पड़ा हुआ एक संभाल वाला गुड़ पड़ा है, हाई फ्लायर काले चने जितना दें, लो फ्लायर थोड़ा सा उससे ज्यादा दे लें, उससे ही कबूतर शाम शाम करते हैं। और सिर्फ नुस्खे का अमल दखल 10% होता है, वो भी बड़े कबूतर परवर हजरात तो इंग्लिश नुस्खा जात इस्तेमाल ही नहीं करते, वो देसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं ताकि उनका कबूतर ख़राब ना हो। और आजकल तो वैसे बाजार के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों, चीज़ें एक ही होती हैं, यही होती हैं जो सबको पता है, बस उनका थोड़ा तनासुब ऊपर नीचे होता है। बाकी अल्लाह पाक खैर फरमाए। बाकी मेरे दोस्तों, हम अपनी वीडियो के अख्ताम ज़िक्र हुसैन से करेंगे। मेरे दोस्तों, ये वो दिन चल रहे हैं मेरे दोस्तों, 28 रजबुल मुरज्जब को मेरे करीम करबला, मेरे शहनशाह करबला मौला हुसैन पाक मक्का पाक से रवाना हो चुके। मेरे दोस्तों, क्या ये काफिला है, ये काफिला इश्क व वफा, इसकी आप फॉर्मेशन जरा देखें कि क्या है। जो इस काफिले का सालार है वो सैयदुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा है। सैयदुल औलिया मौलाए कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का लख्त जिगर है। सैयदतुन निसाउल आलमीन हज़रत सैयद फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का नूर नज़र है। और ख़ुद सैयद शबाब अहल जन्ना हैं, जो जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। और इनके हम रकाब कौन कौन है, ज़रा उस हस्तियों को देखें। एक तरफ मेरे शहनशाह वफा गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जो हम शक्ल मौला अली हैं, क्या बात, सुभान अल्लाह। दूसरी सिमत हजरत मौला अली अकबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जो हम शक्ल पैगंबर हैं। फिर इनके साथ सानिया ज़हरा हैं, हजरत सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। फिर इनके साथ मौला कासिम पाक हैं, जो मौला हसन पाक की शबी पाक है। मेरे दोस्तों, अर्श के कुदसी भी इस नूरानी काफिले को देख के हैरान और परेशान हैं कि ये नूरानी काफिला कहाँ चला जा रहा है। लेकिन किसी को क्या पता था, पूरी कायनात की मखलूकात जिन्नो इंस परेशान हैं, हैरान हैं, तमाम मखलूकात हैरान हैं कि ये इतना प्यारा काफिला, इतना नूरी काफिला, कि वो काफिला कि जिसको फरिश्ते भी सलाम कर रहे हैं, ये काफिला कहाँ जा रहा है। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे करीम करबला अपने नाना के दीन को बचाने जा रहे हैं, अपने नाना के दीन की लाज रखने जा रहे हैं। और जो अपने नाना से इन्होंने वादा किया था कि ऐ मेरे नाना, जिस वक्त भी आपके दीन पर कोई हर्फ आएगा तो आपका हुसैन कभी भी अपनी जान, माल, इज्जत, आबरू को कुर्बान करने से पीछे नहीं हटेगा। और फिर आपने करके दिखाया। आपने अपने 6 माह के अली असगर से लेके अपनी ज़ात बाबरकात तक आपने सब कुछ अपने नाना के दीन पर लुटा दिया।
اور پھر اس کا کمال دیکھیں. یقین کریں اب اپنے اگر آپ ذرا شعور کی آنکھ کو بیدار کر کر دیکھیں کہ یہ قافلہ کیسا پیارا قافلہ ہوگا. یہ جہاں سے جاتا ہوگا وہاں کی زمین بھی آپ کو سلام کر رہی ہے, وہاں کے چرند پرند بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں. میرے دوستو, اس وقت کی اعلیٰ ترین اور عرفہ ترین ہستی حضرت امام علی مقام کی سربراہی میں یہ قافلہ رواں دواں ہے. میرے دوستو, اس قافلے کی عظمت ہی کیا ہے. قربان جاؤں اس قافلے کی عظمت پر. ان کے قدموں میں آنے والے کو حر بنا دیا جاتا ہے. یہ ایسی مہربان ہستیاں ہیں, یہ ایسی باکمال ہستیاں ہیں جو اپنے در پہ آنے والے کو کبھی خالی نہیں لوٹاتے. میرے دوستو, یہ کھانا بھی پیش کرتے ہیں اور ساتھ برتن بھی دے دیتے ہیں. یہ ایسی باکمال ہستیاں ہیں. مجھے ایک قطعہ یاد آ رہا ہے جو میں اس بات پہ موقوف کروں گا کہ اپنی اور آپ کی حاضری مولا حسین پاک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, مولا علی پاک اور سیدہ پاک اور مولا حسن پاک کی خدمت میں پیش کر سکوں. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا, نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا, نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. ایک پل کی تھی فقط حکومت یزید کی, ایک پل کی تھی فقط حکومت یزید کی. صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا, صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا. اللہ پاک ہمیں اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی پاک آل پاک سے محبت کرنے بلکہ مودت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو, آئیے میرے ساتھ مل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر درود بھیجیے. کیوں کہ روز محشر مولا حسین کے نانا ہی ہوں گے جو آواز دے رہے ہوں گے, یا رب امتی یا رب امتی. جب ہر طرف سے نفس نفسی کی صدا آئے گی تو ایک ہی آواز ہوگی, یا رب امتی یا رب امتی. یہ میرے مولا حسین پاک کے نانا کی ہی صدا ہوگی. تو کیوں نہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی پاک آل پاک پر درود بھیجیں تاکہ قیامت والے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست پاک سے ہمیں جام کوثر پینے کی سعادت نصیب ہو سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اپنے دوست, اپنے بھائی کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.